सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन ये बात आपकी खिदमत में पेश की जाने वाली है और की जा रही है कि ईमान की नेमत अल्लाह ने जिन लोगों को अता की है और दामन रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुदरत ने जिनके हाथों में दिया है, वो लोग बड़े खुशनसीब हैं और कभी भी और कहीं भी वो घाटे में नहीं हैं। ये आज़माइश के अय्याम हैं और मैं समझता हूँ कि अब तो काफ़ी आज़माइश बहुत सारे इलाक़ों में कम हो गई है और हालात भी धीरे धीरे मामूल पर आ रहे हैं, लेकिन ज़हनी दबाव, ज़हनी टेंशन, बेचैनी, बेकरारी, बीमारियां, बहुत सारे इलाक़ों में भूख, प्यास और मसाइल, सब चीज़ें अब भी मौजूद है। इसलिए आज की महफ़िल में इन चीज़ों का हम जायज़ा लेंगे। ये बात अच्छी तरह से याद रखिएगा कि पहले तो ये कि अल्लाह तबारक व तआला अपने जिन बंदों से महब्बत और प्यार करता है, अल्लाह आज़माइश और मुसीबतें उन्हीं पर डालता है। इसलिए कभी मुसीबतों से घबराना भी नहीं चाहिए और मुसीबतें कभी मांगना भी नहीं चाहिए। हज़रत सैयदना इमाम हसन और इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हुमा के पास किसी ने अर्ज़ किया कि हज़रत सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रदियल्लाहु ताला ये कह रहे थे कि अल्लाह ताला से मैं मुसीबतें और आज़माइश मांगता हूँ, इसलिए कि जो अजर मुसीबत और आज़माइशों पर दिया जाएगा वो किसी और इबादत पर नहीं दिया जाएगा। तो हज़रत इमाम हसन पाक रदियल्लाहु ताला ने कहा था कि अल्लाह अबू ज़र पर रहम फरमाए, हम कौन होते हैं मुसीबत मांगने वाले और राहत मांगने वाले? हम तो अल्लाह के बंदे हैं। हमारा मसलक और मौक़िफ़ इस मामले में ये है, इमाम हसन पाक ने कहा था, हमारा नज़रिया ये है कि हम ना अल्लाह से राहतें मांगते हैं ना मुसीबतें मांगते हैं, हम तो बंदे हैं। यार हमें जो दे दे उसी की खुशी पर, उसी की रज़ा पर हम राज़ी रहते हैं। इसलिए ना हम मुसीबतें मांगते हैं ना राहतें मांगते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला जिन लोगों से प्यार करता है उन पे मुसीबतें और आज़माइशों में उनको गिरफ़्तार करता है। बल्कि हज़रत सैयदना शेख सादी शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं आप गुलिस्तां के अंदर, उसका मफ़हूम ये है कि एक मरतबा आप दरिया के किनारे तशरीफ़ फरमा थे और एक बुज़ुर्ग के पैर को चीते ने काट लिया था और ज़ख्म बहुत शदीद था और बड़ी तकलीफ़ थी आपको, और लोग आपके ज़ख्म को देखकर आप पर रहम खा रहे थे, रहम की बातें कर रहे थे। लेकिन वो बुज़ुर्ग ने ये लोगों के इज़हार हमदर्दी को देख कर के फ़रमाया, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये तो मकाम शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मुझे जिस्मानी मर्ज़ में मुब्तला फ़रमाया, अल्लाह ने मुझे गुनाह के मर्ज़ से तो महफूज फ़रमा लिया। इसलिए कि गुनाह का मर्ज़ आखिरत की तबाही का ज़रिया है और जिस्मानी मर्ज़ आखिरत में नेमतें मिलने का ज़रिया। बल्कि यहाँ तक रिवायतों में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला जब किसी बंदे को विलायत के मकाम पर फाइज़ करना चाहता है या अपने कुर्ब की मंजिलें अता करना चाहता है, मकाम अबरार पर उसे पहुँचाना चाहता है, लेकिन उस बंदे की नेकियां और उसके आमाल ऐसे नहीं होते कि वो अबरार के मकाम पर पहुँचे, अल्लाह के कुर्ब को हासिल कर सके, मकाम विलायत को पा सके, तो उसकी इबादतें जब ऐसी नहीं होती, उसके आमाल ऐसे नहीं होते, तो अल्लाह ताला उसको बीमारियों में मुब्तला फ़रमा देता है और अल्लाह ताला फिर उसको सब्र की तौफ़ीक अता कर देता है। तो जो नवाफिल और दीगर इबादात की वजह से उसको मर्तबे नहीं मिलते, वो अल्लाह बीमारी पे सब्र करने की वजह से उसको मकामात और मर्तबे अता फ़रमा देता है। बल्कि हदीस पाक में यहाँ तक आया कि जो बंदा पूरी रात बुखार में मुब्तला रहा
اور جب صبح ہوتی ہے تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ ایک رات کا بخار، لیکن اس میں شرط یہی ہے وہ شکوہ نہ کرے، وہ شکایت نہ کرے، وہ بخار کو نہ کوسے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر بے ادبی کے کلمات نہ کہے، یعنی کہ وہ سوچے کہ بس اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے جو بھی دیا، تیرا کرم ہے، تیرا شکر ہے، تو ایک رات کا بخار اس کے سارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ اب یہاں پر ان لوگوں کے لیے کہ بھئی جو کئی مہینے بیمار رہتے ہیں، کئی دن بیمار رہتے ہیں، بستر پر پڑے رہتے ہیں، لوگ ان سے نفرتیں کرنے لگتے ہیں، لوگ ان کے بارے میں کمنٹ پاس کرنے لگتے ہیں، لوگ ان کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا خیالات کرنے لگتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان کے درجات بڑھا رہا ہے، ان کو اپنا قرب عطا کر رہا ہے، بلکہ اگر کوئی بندہ بیمار ہو اور اس بیماری میں کوئی اس سے پوچھے کیسے ہو، کہ الحمدللہ، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے میرے فرشتوں گواہ رہنا، اگر اسی مرض میں اس کو موت دے دیا تو بے حساب جنت عطا کروں گا، اور اگر یہ اس کو زندگی دیا تو وہ خون اور وہ گوشت عطا کروں گا جو اس وقت اس کے پاس موجود ہے، میں اس سے بہتر اس کو عطا کروں گا۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، کبھی بھی ہمیں آزمائش والی زندگی سے گھبرانا نہیں چاہیے، اس لیے کہ ہمارے ہاتھوں میں دامن رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہے۔ ہم اللہ کے بندے ہیں، ایمان والے ہیں، اور ایمان والے کو اگر کانٹا چبھتا ہے تو بھی اللہ اس کی مغفرت فرماتا ہے، اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ اور جو بندہ مصیبتوں پر صبر کرتا ہے اس کا صلہ کیا ہے، اس کا اجر کیا ہے، آئیے ذرا آپ اس کو دیکھیں کہ حدیث پاک میں یہ بھی آتا ہے۔ سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب کوئی بندہ بیمار پڑتا ہے تو جو گناہ لکھنے والا فرشتہ ہے اس کو حکم ہوتا ہے کہ بیماری ہم نے دی ہے، لہٰذا بیماری میں اب یہ جو گناہ کرے گا اس کے گناہ نہ لکھے جائیں، بلکہ اس کی نیکیاں لکھی جائیں، اور اس کے گناہ لکھنے پر اب روک لگ جاتی ہے۔ چنانچہ جو بندہ مرض میں مبتلا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ لکھنے سے روک دیتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، حضرت سید الطائفہ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر کسی پر 40 دن ایسے گزر جائیں، یعنی 40 راتیں ایسے گزر جائیں کہ وہ بیمار بھی نہ پڑیں، پیسوں کی قلت بھی اس کو محسوس نہ ہو، اور یعنی اس پہ کوئی مصیبت نہ ہے، 40 راتوں میں کوئی مصیبت نہ ہے، تو ایسے بندے کو اپنے ایمان کے متعلق جائزہ لینا چاہیے۔ الملفوظ میں امام اہل سنت علیہ رحمت و رضوان کا فرمان بھی موجود ہے کہ 40 دنوں میں علت، قلت اور ذلت، یہ تینوں میں سے کوئی ایک نہ ایک مصیبت آنی چاہیے۔ علت یعنی بیمار پڑنا، قلت یعنی تنگ دستی، اور ذلت یعنی کسی کا آپ کے خلاف بولنا یا آپ کو ذلیل کرنا یا آپ کو کی مخالفت کرنا وغیرہ وغیرہ۔ اگر 40 دنوں کے اندر یہ چیزیں آپ کو نہیں آتی تو آپ کو اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے کہ کہیں ایمان کا طوطا دل سے اڑ تو نہیں گیا ہے، کیونکہ جو مومن ہوگا وہ یا تو 40 راتوں میں علت کا شکار ہوگا یا قلت کا شکار ہوگا یا ذلت کا شکار ہوگا، یہ ہمارے بزرگوں کا فرمان ہے۔ اور اگر 40 دنوں کے اندر کسی کو ایسا نہیں ہوا تو پھر ایسا بندہ اس کے لیے خیر نہیں ہے، اللہ کے یہاں اس کے لیے خیر نہیں ہے۔ تو اب آپ بتائیں کہ ہم تو ساری زندگی جو ہے وہ عیش ہی میں رہنا چاہتے ہیں، خوشیوں ہی میں رہنا چاہتے ہیں، اور ہم ساری زندگی میں ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں کانٹا بھی نہ چبھے، ہمیں کوئی تکلیف بھی نہ ہو، ہمیں کوئی پریشانی بھی نہ ہو۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، اپنے مذہب کی تعلیم یہ ہے